नाहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ हकीम आसिफ़ अली राव अल रज़ा की हेल्थ रिकवर की जानिब से आपकी रहनुमाई के लिए हाज़िर हूँ। आज का जो मौज़ू हमने तरतीब दिया स्पेशल, चूँकि सर्दियों का आगाज़ है और सर्दियों के आगाज़ के साथ ही आपको पता है कि ड्राई फ्रूट्स की इस्तेमाल बढ़ जाता है, जिसमें एक सबसे अहम चीज़ है पीनट, मूंगफली, जिसका इस्तेमाल बरसगीर में हमारे इस इलाक़ों में ख़ास तौर पर किया जाता है, क्योंकि ये सर्दियों की सौगात है। तो लिहाजा आज हमने इस हवाले से एक प्रोग्राम तरतीब दिया। कोई इसको हर ख़ास व आम पसंद करता है, लेकिन इसके फ़ायदे और इसके नुकसान से कोई भी आगाह नहीं है। जब तक आप किसी भी चीज़ के फ़ायदे और नुकसान से आगाह नहीं होंगे तो वो हमेशा आपके लिए रिस्की काम होगा कि उसके करने के बाद आपको नुकसान का सामना भी करना पड़ सकता है। जैसे मिसाल के तौर पे एग्ज़ाम्पल लेते हैं हम कि अगर बिजली का स्विच है, अगर हमें इसके बारे में मालूमात हैं कि ये बिजली है, और चूँकि पहले एक्सपेरिमेंट हुआ होता है कि जो बिजली को हाथ लगाएगा उसको ज़ोर से झटका लगेगा, तो इससे क्या साबित हुआ कि हर चीज़ का अमल का रद्द अमल है, क्योंकि बिजली एक ऐसी चीज़ है जो हमेशा आपको शॉक पहुंचाएगी, आपके खून को जलाएगी और आपको मौत की तरफ ले जाएगी। इसी तरह जो पीनट है, ये भी अल्लाह ताला ने एक मखसूस निज़ाम के तहत तरतीब दिया इसको भी, और उसको पैदा फरमाया। ये हमारे लिए कहाँ पे फ़ायदेमंद साबित हो सकती है और कहाँ पे ये हमारे लिए नुकसान का बायस हो सकती है। कोशिश ये होगी कि हम इस वीडियो के अंदर इसको एक्सप्लेन कर दें और कोशिश करेंगे कि अहाता कर पाएंगे चंद मिनटों के अंदर। अल्लाह पाक ने जो पीनट का मिजाज तरतीब दिया है, इसका मिजाज खुश्क सर्द है, इसमें बराए नाम भी हरारत मौजूद नहीं है। आप समझ लें कि मूंगफली एक एसिडिटी का मजमूआ है जिसमें तेज़ाबियत है, इसके अलावा और कुछ नहीं। ये इंसान के जिस्म को आर्टिफिशियल हरारत फराहम करेगी जो कि खुश्की से पैदा होगी और जो जल्दी ख़त्म हो जाएगी, जो इंसान के जिगर, इंसान के मैदे को नुकसान पहुंचाने की सलाहियत रखती है। अब मूंगफली को हम किस जगह इस्तेमाल कर सकते हैं, वो चंद जगहें हैं जहाँ पे हम मूंगफली को इस्तेमाल कर सकते हैं, और बहुत सारी जगहें ऐसी हैं जहाँ पे हम मूंगफली का इस्तेमाल नहीं कर सकते। अब हम पहले लेते हैं उन चीज़ों को जो लोग मूंगफली का इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि हमेशा इंसान अपना फ़ायदा पहले सोचता है और वो नुकसान की बात हमेशा बाद में चाहेगा, लेकिन चाहेगा कि पहले फ़ायदे की बात सुनी जाए। अब जिस इंसान के जिस्म में रतूबात ज़्यादा हैं, ठंडक बढ़ जाती है, गुड फैट मौजूद है, और ये दिल की उस हालत के लिए मुफीद है कि जहाँ पे दिल की ब्लॉकेज आपके जिस्म में रतूबात बढ़ने की वजह से हों और दिल ठंडा होना शुरू हो जाए, और उस सूरत में जो फ़ैट आपकी दिल की शरीयानों के अंदर इकट्ठी होगी उसको ख़त्म करने के हवाले से इसमें ओमेगा 6 ओमेगा 3 मौजूद है, जो कि दिल को ताकत देने के हवाले से और दिल की शरीयानों को एक्टिव करने के हवाले से इस्तेमाल होता है। इसमें पानी भी मौजूद है, इसमें तेल भी मौजूद है, और इसके अंदर इसके अलावा प्रोटीन भी मौजूद है। इसके अलावा अगर देखते हैं तो कैल्शियम भी मौजूद है। अगर हम सारी चीज़ों का तज़किरा कर भी लेते हैं, बेशक इन सब चीज़ों के बहुत ज़्यादा फ़ायदे हमारे जिस्म के लिए होते हैं, लेकिन अगर कोई इंसान, ऐसा इंसान जिसको पहले से ही एसिडिटी का मसला हो, उसके जिस्म में खुश्की मौजूद हो और उसके गले में ख़राश होती हो, या उसको कॉन्स्टिपेशन जैसे मसाइल का सामना रहता हो, या घबराहट और बेचैनी होती हो, या उसको सीने में जलन के मसाइल का सामना रहता हो, इसके अलावा बवासीर के मसाइल जैसे हैं, या किसी इंसान को अगर ख़ारिश जैसे मसाइल से जूझना पड़ता है। अब ये सारी चीज़ें ऐसी हैं जिनके अंदर मूंगफली का इस्तेमाल ज़हर कातिल का दर्जा रखता है, क्योंकि इसकी प्रोटीन, इसका कैल्शियम, इसके जो मिनरल हैं वो हमें उस सूरत में फ़ायदा पहुंचा सकते हैं कि जब हमारे जिस्म के अंदर एसिडिटी बहुत मतनासिब मिक़दार में मौजूद हो, तेज़ाबियत, क्योंकि ये हमारे जिस्म का हिस्सा है। अगर ये मतनासिब मिक़दार में मौजूद है तो फिर आप इसका बिला झिझक इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन अगर आपके स्टमक डिस्टर्ब है, ज़ुबान का कलर आपका वाइट है और मुसलसल आप कॉन्स्टिपेशन का शिकार रहते हैं और गैस के मसाइल का सामना करना पड़ता है, हवा में स्मेल का मौजूद होती है, और इसके अलावा घबराहट, बेचैनी महसूस करते हैं, आपके चेहरे पे छाइयाँ हैं, आपके चेहरे पे पिंपल निकलते हैं,
تو خدا را آپ اس ڈرائی فروٹ سے، یہ مونگ پھلی سے جو ہمارا پینٹ جو ہم کھاتے ہیں، اور سردیوں کے اندر تو یہ ہماری روزمرہ کی خوراک میں شامل ہے۔ اگر ہم نے لوڈو کی گیم لگائی تب ہم مونگ پھلی کھانے بیٹھ جاتے ہیں، اگر ہم ویسے کھیل رہے ہوتے ہیں، کوئی اور کھیل کھیل رہے ہوتے ہیں تب ہم بیٹ لگاتے ہیں، تب مونگ پھلی سامنے آ جاتی ہے۔ اور اس کے نقصانات اس حوالے سے ہیں کہ یہ گلے میں خراش پیدا کرتی ہے، یہ جسم میں تیزابیت کو بڑھا دیتی ہے، اور جسم کے خون کو گاڑھا کرنے کا سبب بنتی ہے، جس کی وجہ سے پھر انسان کا جگر ایکٹیو نہیں رہ پاتا، اور پھر اس کے نقصان ڈبل ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ اگر اس کا استعمال کوئی ایسا انسان کرتا ہے جو پہلے سے بیڈ ہیبٹ میں مبتلا ہے، کسی بھی ایسی بری عادت میں مبتلا ہے کہ جو انسانیت سے گری ہوئی ہے، یاد رکھیے گا کہ مونگ پھلی کا کھانا، پینٹ کا کھانا اس بیڈ ہیبٹ کو ہوا دے گا اور اس کو اور مضبوط کرنے کا سبب بنے گا۔ اگر ہم مونگ پھلی کا استعمال صرف اس حوالے سے کرتے ہیں کہ اگر ہمیں ٹھنڈ لگ جاتی ہے اس صورت میں استعمال کرتے ہیں، کیونکہ اس کے اندر خشکی بہت زیادہ ہے، اور ٹھنڈ انسان کو اس وقت لگتی ہے جب انسان کے جسم میں رطوبات بڑھ جاتی ہیں یا پانی بڑھ جاتا ہے۔ تو ٹھنڈک کا جو علاج ہے وہ اسی طرح کیا جاتا ہے کہ پہلے پانی کو خشک کیا جائے گا اور پھر اس میں حرارت پھونکی جائے گی۔ اگر آپ پہلے ڈائریکٹ پانی کو خشک کرنے کی بجائے آپ اس کو حرارت دینا شروع کر دیں تو میں نہیں سمجھتا کہ آپ کو آپ کی مطلوبہ کامیابی ملے گی۔ ٹی بی کی صورت میں اس کا استعمال ممنوع ہے، اگر گلے میں خراش ہے، کھانسی ہے تو اس کا استعمال ممنوع ہے۔ اگر آپ کے جسم پہ کچھ اس قسم کے پرابلم موجود ہے، جیسے سورائسس جیسی ٹائپ چیزیں ہیں، جیسے کوئی الرجی ہو جاتی ہے، تو اس صورت میں بھی اس کا استعمال ممنوع ہے۔ اگر آپ کے منہ میں چھالے بنتے ہیں تو اس صورت میں بھی اس کا استعمال ممنوع ہے۔ تو کوشش کریں کہ اللہ کی بنائی چیزوں کے جو فائدے اور نقصانات ہیں وہ میں انشاءاللہ آپ کو آگاہ کرتا جاؤں گا، اس کے مطابق آپ اپنی زندگی میں ان چیزوں کو شامل کریں، اور پھر انشاءاللہ اس کے نتائج دیکھیں جو کہ بہت بہترین ہوں گے، کیونکہ اللہ پاک نے دنیا میں کوئی بھی چیز بغیر مقصد کے پیدا نہیں فرمائی، نہ آپ کو اور نہ مجھے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ مکمل ویڈیو تھی، کوشش کی کہ اس میں احاطہ کیا جا سکے پینٹ سے متعلق کہ اس کے ہمیں فائدے کیا نقصان ہمیں ہو سکتے ہیں۔ ایک چیز اور یاد رکھیں، شوگر ٹائپ 1 کے مریض کو آپ اس کا آنکھیں بند کر کے بلا جھجک استعمال کروا سکتے ہیں، سنگرینی کے مریض کو اس کا استعمال کروا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ دوسرے کسی پیشنٹ کو آپ اس کے استعمال نہیں کروا سکتے، چاہے وہ ہیپاٹائٹس بی کا ہے، چاہے وہ سی کا ہے، چاہے اس کو بواسیر کے مسائل کا سامنا ہے، چاہے ٹیومرز ہیں باڈی کے اندر، یعنی کوئی بھی مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے، کیونکہ اس کے اندر حرارت نہیں ہے اور یہ جگر کو نقصان پہنچانے کا سبب بنتی ہے۔ اور بواسیر ہمیشہ یا ٹیومرز یا میں جو خون میں خرابی کا سامنا کرنا پڑتا ہے، خارش جیسے مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے، تو اس کے پیچھے یہی چیزیں کام کر رہی ہوتی ہیں کہ ہم خون کو بہت زیادہ تھک کر لیتے ہیں، پھر ہمیں اس کا نقصان کا سامنا کرنا پڑتا ہے، کیونکہ ایسی حالت میں انسان کا جگر ایکٹیو نہیں رہتا اور گردے پراپر خون کو صاف نہیں کر پاتے۔ اپنے دوست احباب کا خیال رکھیں، ملتے ہیں انشاءاللہ مزید انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔